भारत खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को बिगाड़ने लगा। दी टेलीग्राफ ने भारतीय जंगी जुनून और जौहरी हथियारों से मुतल्लिक रिपोर्ट शाया कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक भारत के जौहरी हथियारों के ज़ख़ीरे में तेज़ी से इजाफा कर रहा है। गुज़िश्ता एक बरस में भारत ने 10 नए एटमी वॉरहेड्स बनाए। भारतीय जौहरी ज़ख़ीरा 190 वॉरहेड्स तक पहुँच गया। धमकियों से झुकने पर मजबूर नहीं किया जा सकता। खुद मुख्तारी और कौमी वक़ार पर किसी किस्म का समझौता भी कबूल नहीं। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का तेहरान में तकरीब से खिताब, कहा कि खित्ते के अरब ममालिक को ईरान के खिलाफ मुत्तहिद करने का दुश्मन का मंसूबा नाकाम साबित हुआ। हमें अपने इत्तेहाद और यकजहती को मजबूत रखना होगा। दुश्मन हमारे दरमियान तकसीम पैदा करने की साजिशों में है। पाक फौज का MI-17 हेलीकॉप्टर मुजफ्फराबाद के करीब हादसे के शिकार, तैयारे में सवार तमाम एहलकार शहीद। ISPR के मुताबिक अफसोसनाक हादसा तकनीकी खराबी के बायस पेश आया। वाक़ई की असल वजूहात जानने के लिए बोर्ड ऑफ इंक्वायरी तश्कील दे दिया गया। तकनीकी पहलुओं का तफसीली जायजा लिया जाएगा। हेलीकॉप्टर हादसा, सदर ममलिकत, वज़ीर आज़म, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज और आर्मी चीफ का हादसे पर गहरे दुख और अफसोस के इज़हार। शहीद होने वाले एहलकारों की कुर्बानियों को खिराज अकीदत, अहले खाना से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इज़हार। कहा, पूरी कौम अपने बहादुर सपूतों की कुर्बानियों को सलाम पेश करती है। दिफा के वसाइल की फराहमी हमारी तरजीह है। दहशतगर्दी के चैलेंज से निमटने के लिए वसाइल दरकार हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी इक़्तिसादी कौंसिल इजलास से खिताब, कहा, पूरी कौम ख़ुसूसन खैबर पख्तूनख्वा की आवाम दहशतगर्दी के खिलाफ कुर्बानियाँ दे रहे हैं। आज मैक्रो सतह पर मुल्की मईशत मुस्तहकम है। मुश्किलात के बावजूद कोशिश की कि IMF प्रोग्राम पर अमल पैरा रहें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी काउंसिल का अहम इजलास। आइंदा माली साल के मुआशी अहदाफ पर तफसीली गौर। औसत महंगाई की शरह 8.2% रखने की तजवीज़ ज़ेर गौर। नए माली साल के लिए शिरा नमो का हदफ 4% मुकर्रर करने की मंजूरी दी गई। काउंसिल ने आइंदा माली साल के लिए सालाना तरक्याती प्रोग्राम की मंजूरी दे दी। वफाकी बजट 12 जून को पेश होगा। हुकूमत ने नए टैक्स लगाने की तैयारियां मुकम्मल कर दी। टैक्स हदफ में 2259 अरब रुपए का इजाफा होगा। तनख्वाहदार तबके को टैक्स रिलीफ मिलने का भी इम्कान है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और पीपल्स पार्टी की तकनीकी कमेटी के होने वाले मुज़ाकरात कामयाब। वफाक को आइंदा माली साल के टैक्स हदफ की इजाफी रकम फराहम की जाएगी। कौमी मुहासिल की तकसीम के लिए NFC के फार्मूले में तब्दीली नहीं होगी। विफाक का तरक्याती बजट 126 रुपये कम कर दिया गया। सूबों के तरक्याती बजट में भी 920 अरब रुपए की कमी। बलूचिस्तान के तरक्याती बजट में कटौती नहीं होगी। कौमी इक़्तिसादी काउंसिल का फैसला। ज़राए के मुताबिक बलूचिस्तान का तरक्याती बजट 308 अरब रुपए पर बरकरार रहेगा। पंजाब का तरक्याती बजट 1450 अरब रुपए से कम करके 749 अरब। सिंध का तरक्याती बजट 816 से कम करके 706 अरब रुपए। खैबर पख्तूनख्वा का बजट 564 अरब रुपए से कम करके 455 अरब रुपए कर दिया गया। कौमी इक़्तिसादी सर्वे कल जारी किया जाएगा। 2025 के दौरान हुकूमती मुआशी कारकर्दगी का स्कोर कार्ड पेश किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक मजमूई कौमी पैदावार की शरह नमू 3.7% तक महदूद रहने का तखमीना। बैनुल-अक़वामी मालियाती फ़ंड, आलमी बैंक और एशियाई तरक्याती बैंक को भी 5 पाकिस्तान की शरह नमू कम रहने की तवक्को। माली साल में बेशतर मुआशी अहदाफ हासिल न हो सके। अमरीकी सहाफ़ी डेविड रोहडे अफगान सहाफ़ी और ड्राइवर के अगवा में मुलविस साबिक़ तालिबान कमांडर हाजी नजीबुल्लाह को अमरीकी अदालत ने 42 साल कैद की सज़ा सुना दी। अमरीकी अदालती फैसले ने तालिबान के दहशतगर्द नेटवर्क और मुजरिमाना किरदार पर मोहर जब्त कर दी। मुतासिरा अमरीकी सहाफ़ी ने अदालत में तालिबान के इक़दामात को बुज़दिलाना, ज़ालिमाना और गैर इंसानी जुर्म करार दिया। ईरान ने मुज़ाकरात करने में बहुत देर कर दी और अब इससे इसकी कीमत चुकाना होगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक बार फिर ईरान पर धमकी। कहा कि ईरान को अमलन मुकम्मल शिकस्त का सामना है। ईरान की फौज, बहरिया और फिज़ाइया मुकम्मल तबाह हो चुकी है। ट्रंप ने ईरान को मशरिक़ वस्ता का गुंडा भी करार दे दिया। अमरीकी मीडिया को भी धमकियाँ झूठ की फैक्ट्री करार दे दिया।
ہیلی کاپٹر گرنا بہانا، امریکہ نے پھر ایران پر حملے شروع کر دیے۔ امریکی فورسز کے جزیرہ کشم اور سیرک پر حملے، ایرانی صوبے ہرمزگان کے مشرقی علاقوں اور بندر عباس پر بھی دھماکے، سیرک میں ٹیلی کمیونیکیشن ٹاور کو نقصان پہنچا، حملے میں 2 واٹر ٹینک بھی تباہ۔ ایران کا جوابی وار بحرین اور کویت سمیت خطے میں موجود امریکی فوجی اڈوں کو نشانے پر رکھ لیا۔ بحرین میں موجود امریکی 5th فلیٹ پر ڈرون حملہ کیا گیا۔ اردن میں امریکی فوجی اڈے الرزاق پر 4 اہداف کا نشانہ بنایا گیا۔ F-35 ہینگر اور کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر شامل۔ خلیجی ممالک اپنی سرزمین کو امریکہ یا اسرائیل کے استعمال کے لیے فراہم نہ کریں، ایسی کسی بھی معاونت کو دشمنی تصور کیا جائے گا۔ ایران کا 2 ٹوک واضح پیغام۔ ایرانی وزارت خارجہ نے ٹویٹ میں لکھا، ہیلی کاپٹر حادثے کو ایران پر حملوں کا بہانہ بنایا گیا۔ امریکی حملے اقوام متحدہ کے چارٹر کی خلاف ورزی ہیں، اپنی سلامتی کے دفاع کے لیے کسی بھی خطرے کو نشانہ بنانے سے دریغ نہیں کریں گے۔ امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس بھی ایران ڈیل سے متعلق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان ماننے پر تیار نہیں، بولے کہ ایران سے ڈیل اگلے ہفتے ممکن ہے، اور ساتھ ہی کہا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایران سے ڈیل میں کئی ماہ لگ جائیں۔ آل پارٹیز حریت کانفرنس نے کالعدم ایکشن کمیٹی کو شرپسند عناصر قرار دے دیا۔ کنوینر غلام محمد صفی کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیٹی کے اقدامات کشمیریوں کا موقف نہیں، کشمیر پاکستان ساتھ دل و جان ساتھ مضبوطی سے کھڑے ہیں، بھارت اور پاکستان کو ایک ہی پلے میں توڑنے کی کوشش حریت کانفرنس کو قبول نہیں کرے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم ملک کشمیریوں کی آواز پوری دنیا میں بلند کر رہے ہیں۔ کالعدم ایکشن کمیٹی کے بلوائیوں کی انسانیت سوز مظالم کی ہولناک ویڈیو منظر عام پر منصوبہ بندی کے تحت سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا گیا۔ سی ایم ایچ راولہ کوٹ پر حملہ کیا گیا۔ 7 جون کی رات ہسپتال میں تعینات پولیس پر سیدھے فائر کر کے پولیس کو شہید کیا اور پھر ہسپتال کے اندر وارڈ میں موجود مریضوں پر قاتلانہ حملے چھریوں اور دیگر ہتھیاروں سے کیے۔ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا عوام دشمن ایجنڈا کھل کر سامنے آ گیا۔ سوشل میڈیا پر وائرل ایک ویڈیو میں کالعدم تنظیم کا سرغنہ ایمان آزاد کشمیر کے لوگوں کو اپنے بچے اسکول بھیجنے سے منع کر رہا ہے۔ نوجوانوں کو تعلیم سے دور رکھنے کی مذموم سازش، افغان طالبان اور فتنہ ہندوستان جیسی انتہا پسندانہ ذہنیت کی عکاس۔ آزاد کشمیر میں معمولات زندگی حسب معمول جاری، کاروباری اور سماجی سرگرمیاں رواں دوا، سڑکوں پر ٹریفک معمول کے مطابق، شہری اپنی روٹین کے کام کاج میں مصروف۔ آزاد کشمیر نے عوام نے کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی ہڑتال کی کال یکسر مسترد کر دی۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج بھی موسم شدید گرم اور خشک رہے گا۔ سندھ میں پارہ 49 تک جانے کی پیشگوئی، خیبر پختونخوا میں بھی ہیٹ ویو میں اضافہ متوقع، اسلام آباد سمیت پنجاب میں بھی شدید گرمی پڑے گی، دن کا درجہ حرارت معمول سے 3 سے 5 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان ہے۔ اور فٹ بال فینس کا انتظار ختم ہونے کو، فٹ بال کا عالمی میدان سجنے میں کچھ ہی گھنٹے باقی۔ آغاز 11 جون سے ہوگا۔ 48 ٹیمز فیفا ورلڈ کپ 2026 کا حصہ، کینیڈا، میکسیکو اور امریکہ فیفا ورلڈ کپ 2026 کے مشترکہ میزبان۔ فائنل 20 جولائی کو کھیلا جائے گا۔ جینٹل مینز گیم کے سب اہم فارمیٹ ٹیسٹ میں کھلاڑیوں کی رینکنگ جاری۔ ہیری بروک ورلڈ نمبر 1 ٹیسٹ بیٹر بن گئے۔ ٹیسٹ بالرز کی رینکنگ میں بھارت کے جسپریت بمراہ کا پہلا نمبر برقرار، آل راؤنڈرز میں رویندر جڈیجا کی پہلی پوزیشن۔